बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टोलो नवाल दे आगाए पेश इमाम और इकबल कौम जुमला मशरानो जवानानो ज़ड़े सरा मशकूरियो और दो खबरों आगा सरा समुदी आगा से बेदगे फैसले ज़ड़े सरा एहतराम को और ज़ड़े सरा दा खबर मुता कबूल दे वो तस्लीम हुई उम्मीद लरूच दक कौम दक बहराना व बसले दपारा आगा से कुम सोच व कुम फिक्र करे दे उम्मीद है इंशाल्लाह दा कौमी ज़िम्मेदारान चाना में आगा से वास्ते जो दुना गुजारिश कौम मलक अखलाक पासदार सदर सपुकार दे फील्ड पावर दा कसान चूरा मुशरान दी दादर उख्तलेशी और सबा पुकार दे आगा साहब पल यो तरीके कार सरा हलफ वशी व बकायदा नवे अंजुमन द कौमी उमूर ज़िम्मेदारी संभाल की वो कौमी मामलात मख्तबूजी दिन अलावा संग आगा से खबर हुआ का अगरचे मुनन खपल वा फैसला दी हवाले सराया कौनी वा मुकाम ता यो वाज़ेह पैगाम वीर को चूँकि मंच के अंजुमन तहलील शो नवी ज़िम्मेदारान बयो ज़िम्मेदारी खली नो अगोद पारा यो सबा पर साबर कहू अगनाबाद कौमी अंजुमन चुकुमा फैसला कुमा खबरा मख के वाखस्ता ज पखपला सूरा मोना कीगी लकसंग माल तक गुजारिश को सदा कौमी निज़ाम दसे न चलेगी तो सड़ा खपले आना वखपल जिद निवदरीगी वखपल शख्सियात होता अजीज़ भी बेहतर अदा दे इंसान ता कौम अजीज़ भी मुब इंशाल्लाह दे कौम वो फ़र्द है सियासरा दे कौम वो आम फ़र्द है सियासरा इंशाल्लाह चुरा कीगी मुब खपल खिदमत खपल कोशिश खपल मुशरान सरा हमेशा परा जरी व सरीसतु कोशिश बदावी चा मुशरान मगोई खबरे के वज़न वाचो मगोई खबरे के मरगलतियाव को वो कौम वो ख़त रब्ता रवानशी वो खो मुस्तकबिल ता खपल मंजिल ता खपल मुश्किलात न दा कौम रू बसु हदाब ता वरसिगु चुकुम हदा परा दा नवे अंजुमन व नवे निज़ाम अबूरी आगा साहब तौसमख के बयान को वो सरा मालता गुजारिश को ब्याह कौम एहतजाज बाकी की दायमु तो हक दे अगा यो सड़ाई वेले न कही अगा टोल कौम वेले न कही मुँह दगो टोलो खबरों के कौमी निज़ाम सरब इंशाल्लाह इत्तिफाक लरू खो दूरा साबर और के पुकार दे सका सुबैल अंजुमन रची वो नन वो फैसला दस कहू चाहे द पारा यो चैलेंज शी नो दब मुनासिब नवी इंशाल्लाह तो तसली वो सोए दख के दे कौम डेर दसे नमवर मुशरान दग निज़ाम के रगली दी उम्मीद है इंशाल्लाह चागाने कौम एतमाद दे ये तो टोलो जवानान ने एतमाद है वो इंशाल्लाह खबर बोडरा मिने सा इत्तेफाक सा इत्तेहाद सर कहू कुम खलक नौस्ती एहतजाज के नौस्ती अगाई मुई कौम खलक दी अगाई मु कौम जवानान दी अगाई मु मशरान दी अगाई मु रून दी अगा दे दख कौम खबर कही अगे ता मु इंशाल्लाह वाक़ सराबो आगे खबर ता तकवियात वीर कहू परा परा इंशाल्लाह आगे खबर सराबो सपोर्ट की चंगी कौम मुनासिब अवगणी ज पले खबर दिनी खात्मे कौम सडेर दख कौम द पारा यो डेर गट साजिश थे यो डेर तुलनी यो निज़ाम दे दख कौम खिलाफ यो प्रोग्राम दे कोशिश बदावी कौमी हिकमत अमले के इंशाल्लाह मगे तरीके सर मुदी हालात मुकाबला वकू कौम के हिस्स किस्म ता इंतशार न दे पुकार एवो बाल एहतराम पुकार दे चाहे अगर मु जवानान दी चाहे अगर मु मशरान दी इमा गुजारिश दा दे सकमु तासो इत्तिफाक को इत्तेहाद सरा वूसु इमु तासो फैसला वावी इमु तासो खबर वावी वजो मिसाल देर कौम ननी मु स जवानान रोड की नौस्ती इदी आई वासार बवी जदा नहीं है एहतजाज यो सड़ाई कभी आसारी हुई हुकांदा फैसला आटूल कौम इत्तिफाक के राय सर वो को ब्यागे आसार देर से अतवी ब्याबे तो सो वक्त सोदा निज़ाम वो बेसंगी टिकी की निमो मकसद आदे सो हार यो सड़ा बखपल आवाज़ बेला माओ चता हुए का कौमी सतह बांधी हुई कौमी निज़ामी कौमी खबर है इंशाल्लाह अगर कि वो मुखपल कौम जवानान सरा खपल मशरान सरा शाना बशाना भी लौड़ू ज रोजा दे तो इंतज़ार को चुरा कौमी मशरान तशरीफ़ फरमा दी
سوره جوانان رغلی وي د هغه سه فیصله د ټول قوم د پاره ده مو د هغه سه فیصله قبول کړی ده او د مورایان دا او چونکه نظام کې تبدیلی کلاس د قوم مورال ډاون شي نو آلتا ټیم حیثیت سره کار کولې ضرورت ہے اوس د موقع باندې چونکه مانه حق لري د خپل انجمن حسین اراکین احمد پارا ډیر محترم دی هغه خپل بهترین خپل کوشش څوره هغه واسو پویا بشک هغه کړه ده خو چونکه مشکلات دور ډیر دی و ساده خبره کوم څه کوم قوم حیثیت سره نو درېګو نه دا کار بیا یې 1500 کسانو واس خبره نه ده خبره ته ټول قوم درېګو بشک متب انجمن متب خپل مشران یو لاهمال یو ګایډ لاین رکي او مغنی په مخ کې قومي نظام سره مزال کو زه خپل انجمن حسین اراکین وا شکریا د قوم څنګه خپل واس په مطابق خپل کوشش کړي دي چونکه یو طوفان رغله دی او د طوفان د بحران قومي او بسل ضرورت نو زیا دایا یو مثال دی څه کنه نشوي خپا اکثر خلکو ټایم پراشي بیا خلک اپروچ کوي ته غوسه درې میاشتې نورا شپږ میاشتې نورا او زه دا خبره دغه خبره اعتراف کوم چې مو انجمن د خپل قوم زوره او د قوم مورال د قوم اعتماد مد نظر وسطلو دا فیصله هغه سب ته مخبل رایور کو څه مخبل قرباني کو هغه سب نه د ضروري څه دوه کولو د پاره د انجمن وی کا مسله نه حل کیږي په کار د نوی خلک دراشي نه دایا زده سي ایم څه دغه انجمن دغه مشرانو یو ګریټنس وو یو بڑا پن وو څنګه خپل عہدے نه او خپل حیثیت نه کمپرمایز وکړو نه ایمو شخصیت ایمو کمپرمایز کوو خو قوم امورونه او قوم حالاتونه کمپرمایز نشو کوای دعا کو الله رب العزت کریم رحیم عظیم مهربان خدای دا قوم دولس ہمیشہ پر آباد و شاد ولرا انشاءاللہ مرکز سره ووسوي نو انجمن څنګه راشي هغه کوم आवाज وکړو سره ټول قوم روزو مګه خبرې نه ان شاء الله عمل کو ډیر مننه